अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। तो संडे आपका बहुत अच्छा गुजरा होगा। हाँ, थोड़ा आपने रोहदा को भी मिस किया होगा मेरे साथ। तो बिना टाइम ज़ाया किए मैं आपको लेकर चलती हूँ आज की धमाकेदार और बहुत ही मज़ेदार एपिसोड के पास। तो जल्दी से चलते हैं एपिसोड 26, रोहदा बाय असमरवा मिर्ज़ा। लेट्स स्टार्ट। वो घर पहुंचे तो दोनों बुड्ढे हैंडसम इस्तकबाल के लिए मौजूद मिले। मानिया की तबीयत तो लॉन की सजावट पर ही निहाल हो गई। उफ, इतनी प्यारी सजावट, ये मेरे लिए है। वो खुशी से मुस्कुराती हुई अमाइल की जानलेवा नजरों के हिसार में सरता पैर आई। हाँ ना, हमने सोचा हमारा बच्चा इतने दिन हॉस्पिटल के अजीब माहौल में रह कर आ रहा है, कुछ ऐसा होना चाहिए जो तुम्हें भरपूर फ्रेश कर दे। हिरद और फिरोज साहब की सारी मोहब्बत और शफकत मानिया को मैसर थी, जिस पर वो खुशी और रश्क से भर गई और लपक कर बारी बारी दोनों अजीज हस्तियों का हाथ पकड़े चूमा। बहुत शुक्रिया आप दो का, मुझे इतना स्पेशल फील करवाने का। वो कोई सिला उधार कहाँ रखती थी। अमाल तो उसकी मुस्कुराहट पर ही अटका हुआ था, जो वो खुलकर जीते अंदाज में इसे इरसाल कर रही थी। चलो फिर तुम दोनों मजे से डिनर करो अपना, हम भी अपनी यार डिनर डेट एंजॉय करते हैं अंदर जाकर, फिर मिलकर कोई मूवी देखेंगे। हाँ, अगर तुम थक गई तो सोने की पूरी इजाजत मिलेगी मेरा बच्चा। अब वो दो मजीद माइल का वक्त नहीं ले सकते थे, तभी जल्दी ही दोनों को प्राइवेसी दिए फार्म हाउस की मेन बिल्डिंग की तरफ बढ़े। जबकि उनके जाते ही मानिया ने माइल की तरफ बढ़ते उसके बाजू खोलते ही उसके गले लगकर जोर से बाजू गोट ली। मानिया की ये मोहब्बत भरी गिरफ्त और शिद्दत अमाइल के होंठों पर रसीली सी मुस्कुराहट उतार लाई। तुम इतने प्यारे क्यों हो, मुझे पता है ये सब तुमने करवाया होगा। यस बोलो। वो गले लगी ही जरा सामने हुई। उसके यकीन पर अमाइल कुर्बान हुआ। मेरे जीते जी ऐसे अहम होने के एजाज तुम्हें मिलते रहेंगे। खाना सारा एक होम रेस्टोरेंट से मंगवाया है। तुम्हारी हेल्थ को बिल्कुल खराब नहीं करेगा। पानी भी मिनरल है ताकि तुम न्यूट्रिशियस मील एंजॉय करो। ये सब तो नॉर्मल फिक्र है मेरी तुम्हारे लिए। उसकी हर बात सुने मुस्कुराती गई, फिर एहतिताम तक अपनी गाल अमाइल की गाल से जोड़े उसके चेहरे से जा लगी। मेरा न्यूट्रिशियस मील आज बस तुम हो। वो लाड से बोली, पर ऐसे लाड अभी अमाइल की जान पर भारी थे। सॉरी डार्लिंग, मैं जरा हैवी टू डाइजेस्ट हूँ अभी। वैसे भी तुम कोई फिजिकल इंटीमेशन हैंडल नहीं कर सकती, सिर्फ ऊपर ऊपर का प्यार ही अभी मरहम है तुम्हारा। मानिया के चेहरे पर उसके जिस्म का सारा लहू छलका। वो रूबरू होकर रहम तलब निगाहों से अमाइल की बेबाकी सहते रुहासी हुई। तुम कितने बेशर्म हो, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा था। वो शिकवा कर गई। उफ, ये अंदर से कुछ और बाहर से कुछ और लगती मानिया उसके दिल का दिमाग खराब करने पर तुली थी। ये तुम्हें किसने कहा कि मैं तुम्हारे होंठों से निकले लफ्ज सुनता हूँ? वो बहके नशीले अंदाज में सवाल किए। मानिया का रोम रोम कपकपा गया। तो फिर वो घबराई। माहौल में नादीदा आग सी हायल होने लगी। अमाइल ने पुरतजस्सुस मुस्कुराहट देते ही उसे खुद से दूर किया और मानिया का हाथ पकड़कर इसे चेयर पीछे किए बिठाया, मगर अपने दोनों हाथ मेज की सतह पर हथेलियों के संग टिकाए उसके कब में झुका खड़ा था। मानिया ने जोर से आंखें मीची जब अमाइल ने पहली बार उसकी गर्दन अपनी पर्दाना शिद्दत और तलब से चूमते मानिया में एक लर्जा उतार दिया। इवन एक सिसकी सी मानिया की लबों से आज़ाद होती। मदहोश माहौल की फिजा में तहलील हुई। तुम हॉस्पिटल वापस चले जाना डिनर के बाद अमाइल, प्लीज। वो गहरे सांस भरती मिन्नत कर उठी। अमाइल हंसता कम था, पर इस लम्हे इससे दूर होते जैसे हंसा मानिया का दिल रुकने लगा। मानिया ने इसी बौखलाहट में अपने सामने वाली कुर्सी पर आकर बैठते इस वजह से शोहर साहब को हंसकर बैठते देखा तो कपकपाहट पैर की टिप तक उतरी। मेरी पर्सनल पेशेंट यहाँ है तो मैं हॉस्पिटल क्या बोर होने जाऊं? आज तुम्हें मेरा सारा वक्त मिलेगा। वो पुरस्कार छेड़ती लाज दिलाती गहरी पुरतपश नजरों से मानिया के लिए खाना डालते हुए डरा भी गया, जिसकी सामने गर्दन की गिल्टी सी उबर कर मालूम हुई थी। नहीं, मुझे नहीं चाहिए सारा वक्त, मेरी तो भूख भी मर गई अमाइल। वो अपनी गर्दन पर महसूस होती हिद्दत और जलन पर हाथ की पोरें सहलाती जिस तरह शिकवा कर रही थी। अमाइल की नजरों से तपश गायब होकर सरूर भर गई। सिर्फ एक नेक किस से डार्लिंग, वो बोलती स्याह आंखें मानिया को डरा रही थी। बहुत हॉट थी। वो नजरें झुकाती बेबसी से मिनमिनाई। हॉट तुम हो, मुझ पर तुम्हारा असर होता है।
اوکے ریلیکس، میں یہ خطرناک موڈ آف کر دیتا ہوں، اب کھانا کھاؤ مانیہ۔ اس کی ایک دم نرم ٹون پر ذرا سکون میں آئی۔ پکا نا؟ وہ بچکانہ انداز میں یقین مان کر سامنے والے کو بلاسٹ کرنے پر تلی تھی۔ ایک دم پکا، وہ پیار سے تکتے مسکرایا تو مانیہ کا سانس کچھ بحال ہوا، مگر پورا وقت وہ امائل کی بدلی بدلی نظروں سے بے چین نظر آئی۔ مووی دیکھنے کا پلان تو تھا، پر کھانے کے بعد کچھ واک ہی ممکن ہوئی تو مانیہ کی آنکھیں بند ہونے لگی۔ خود حیرت صاحب اور فیروز نے دونوں بچوں کے آرام کو فوقیت دی۔ امائل سے روم میں لایا تو وہ آتے ہی اس سے دور ہوتی میٹرس پر بیٹھی اپنی ہیلز اتارنے لگی جب وہ قریب آ کر رکا اور مانیہ کو پکڑ کر تکیے پر گراتے اس کا پیر پکڑ کر ٹانگ اٹھائی۔ مانیہ نے ڈرتے ہوئے اس آدمی کو دیکھا جو اس کی ہیلز کھولتا اس کے پیر سے آزاد کرے نیچے پھینک گیا، پھر یہی دوسرے پیر کے ساتھ کرنے کے بیچ وہ بہکی سی نظروں سے مانیہ کو دیکھ رہا تھا۔ دونوں پیر ہیل سے آزاد کرے امائل نے اٹھا کر لحاف کے نیچے کیے اور اسے مانیہ پر جھکے اڑا ہی رہا تھا جب مانیہ نے اس کا ہاتھ پکڑا، جس سبب امائل اس کے پہلو میں بیٹھے ہی مانیہ پر جھکا، پر بروقت اس پر گرنے سے خود کو بچائے اپنے دونوں ہاتھ مانیہ کے تکیے کے دائیں بائیں جما لیے اور اپنے ہونٹوں کو اس کے ہونٹوں کے بجائے اس کے ماتھے پر رکھتے ایک نرم لمس سے مانیہ کے اندر کی ہلچل قابو کی۔ ایسی نظروں سے ابھی مت دیکھو مانیہ، میرے اندر کا جن ایکٹیو کر دیں گی، ابھی پھول کی طرح رہو میری ہتھیلی میں پلیز۔ وہ اس کی نرم ملائم گال بے خودی سے چومتا واپس اٹھا واپس اوپر اٹھا تو مانیہ نے اس کی گریباں پر اپنے دونوں ہاتھ جماتے پھر روکا۔ تم بالکل میرے ڈریم مائیکل ہی ہو، بلکہ وہ تمہارے پیروں کی ہاک بھی نہیں، کوئی بھی نہیں، ہمیشہ میرے ساتھ رہنا۔ تمہارا یہ روپ جو ابھی ہلکی ہلکی جھلک دکھا رہا ہے مجھے پاگل کر دے گا، میں تمہارے ضبط و جبر کو سراہنا چاہتی ہوں۔ امائل نے پھر سے اس کا ماتھا چومتے اس کو سنا، مگر جواب وہ کچھ الگ دینے کا سوچ ہی رہا تھا کہ سانسوں کی ایک بے خود سنگم سے پہلے ہی امائل کے بجتے فون نے اسے روک لیا۔ سائڈ ٹیبل پر مائل کا فون پڑا تھا جہاں رحمان صاحب کی کال آ رہی تھی، تو مائل نے بڑی دقت سے اپنی توجہ اس حسینہ سے چرائے اور بیٹھتے فون اٹھایا۔ جی رحمان سر۔ فوری کال پک کی تو مانیہ بھی ذرا تکیوں کے سہارے اٹھ کر بیٹھی، جبکہ اس جانب نہ جانے کیا خبر دی گئی کہ مائل لمحے میں پریشان نظر آیا۔ او مائی گاڈ، میں آتا ہوں سر، پلیز پریشان مت ہو۔ امائل نے انہیں دلاسا سا دیا جبکہ مانیہ بھی اب کے پریشان ہوتے اٹھ بیٹھی۔ کیا ہوا امائل، سب ٹھیک ہے؟ امائل کو کال بند کرتا دیکھے مانیہ نے جلدی سے پوچھا۔ پریام ہاسپٹل پر کسی نے ہوائی فائرنگ کی ہے، ایک سیکیورٹی گارڈ مارا گیا، رحمان سر کافی اپسٹ ہیں، نوب آئی بھی نہیں تو ان کی سپورٹ کے لیے مجھے جانا ہوگا، تم اپنا دھیان رکھنا اور نیند لو، پولیس اور کچھ انویسٹیگیشن ادارے کے لوگ پہنچ آئے ہیں، اب سب سیف ہے تو میری ٹینشن نہ لینا۔ امائل نے اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھرے پیار سے تسلی دی، پر وہ فکر مند ہو چکی تھی۔ سب خیر رہے، اپنا بھی دھیان رکھنا، پہنچ کر مجھے میسج کر دینا، میں تبھی سو پاؤں گی، وہ اسے اسی فکر سے بولی تو مائل مسکرایا اور مانیہ کو آسودگی سے اپنی بازوؤں میں بھیج کر گلے لگایا۔ جب تک تم میرے ساتھ ہو دھیان خود میرا دھیان رکھے گا، سو جاؤ تم، صبح تک اگر سب سیٹل ہو گیا تو تمہارے اٹھنے سے پہلے پاس آ جاؤں گا اور پینڈنگ بے قابو جذبات بھی نچھاور کروں گا کہ لالچ نہیں ہے بس رشوت سمجھ سکتی ہو۔ سو جانا پلیز، میں تمہاری طرف سے بے فکر رہ کر ہی دنیا کے دھندے نمٹا سکتا ہوں مانیہ امائل قریشی۔ وہ اپنی ڈھیر محبت تو لفظوں سے بھی لوٹا چکا تھا، تبھی وہ دور ہوا تو مانیہ کا پورا وجود سکون کی دوسری شکل بنا ہوا تھا۔ اللہ کی امان میں رکھو، دیکھ لو سو رہی ہوں۔ وہ اس کے اٹھتے ہی لیٹی کیونکہ یہ سچ تھا میڈیسن لینے کے بعد اس سے جاگی رہنا ممکن نہ تھا۔ میری ڈارلنگ بہت فرما بردار ہے، سی یو۔ وہ اس کو انسیت سے تکتا ہوا اپنا فون لیے کمرے سے نکل گیا تو مانیہ نے بھی سکون سے آنکھیں موند لی۔ پریام ہاسپٹل پہنچا تو آگے ماحول کافی تشویشناک تھا۔ سیکیورٹی گارڈ کی موت نے یہ معاملہ سوچ سے زیادہ پیچیدہ کر دیا تھا۔ اب لگ رہا تھا دشمنی کھل کر سامنے آنے والی تھی۔ رحمان صاحب کو مائل کی وجہ سے کافی حوصلہ ملا، پر وہ اس سب سے بہت بری طرح ڈسٹرب نظر آ رہے تھے، خدا خیر ہی کرے۔ میں کیوں اس پر خواہ مخواہ غصہ ہوا؟ میرے جذبات بے قابو ہو رہے ہیں تو یہ میرا قصور ہے۔ وہ خود کو اور اپنی فیلنگز کو ہینڈل کرنا جانتی ہے، اس پر بھی مجھے جلن ہو رہی ہے۔ واش روم کا ڈور کھولے انہوں روم میں پیر رکھے تو وہ باوضو تھا۔ اس کے گیلے تر و تازہ چہرے پر سابقہ غصے اور چڑ کی کہانی مفقود تھی۔
लेकिन सोचें बस अपने और नामा के रिश्ते से उलझी थी। कब फोल्ड करके हाफ वाइट शर्ट की आस्तीनें चढ़ाए। नूर ने ड्रेसिंग टेबल के सामने रुककर अपने बालों में हाथ फेरते जाए नमाज की तलाश की, जो उसे रूम के कॉर्नर में ही दीवार से लटके डेकोरेटिव हैंडल में पड़ा मिला। नूर ने मैट्रेस पर बैठे अपनी पेन पॉइंटों से नीचे से फोल्ड करते अपने पैर के तलवे पर हाथ मारा जहां स्टिचेस निकल चुके थे। फिर भी अंदर हल्का सा दर्द मौजूद था। वो उठा और जाए नमाज बिछाकर नमाज इशा की नीयत बांधी। और इस शख्स के हुस्न को चार चांद लगे। कौन कहता था वो शक्लो सीरत का प्यारा है? उसका हुस्न तो अल्लाह के नजदीक होने में छुपा था। नामा वापस जब आ रही थी उसको हर मंजर फीका और उदास लगा और नू को मनाने की तरकीबें सोचती दरवाजे में आ रुकी। नू के पास जाने का ख्याल जिस्मो जाँ में फिर हरारत बर्पा करने का मौजिब था, पर नामा ने हिम्मत करते डोर ओपन किया तो पहली ही नजर नमाज अदा करते नू पर गई तो डलती रात का एक खूबसूरत मंजर नामा की आंखों ने चुपके से तस्खीर किया। वो जल्दी से दरवाजा बंद करे बाहर दीवार से जा लगी। नामा के नजदीक इबादत पर्दे की चीज थी, तभी वो यहीं रुककर उसकी नमाज खत्म करने का वेट करने लगी। खुद नामा ने फंक्शन एंड होते ही सब लेडीज के साथ अदा की थी जो उनकी एक रस्म थी। मैं मना लूंगी आपको, आपका गुस्सा वजू करने से वैसे भी मध्यम हो गया होगा। वो मन ही मन में नूह के अच्छे मूड का सोचते खुश हुई कि उसे मनाना बहुत आसान होगा। 5 मिनट तक वो यूं ही नंगे पैर दीवार से लगकर खड़ी गहरी सोचें किए खड़ी रही, पर जब अपने पैरों को मसलसल देखा तो बेसाहता दोनों हाथ अपने रुखसारों से सदमाती कैफियत में जोड़े। मैं नंगे पैर गई थी। उफ, इनके गुस्से को भड़काने की पूरी तैयारी कर रखी है तुमने नामा। अपने आप को सरेनो नामा ने कोसने के साथ गहरे गहरे सांस लिए कि नूह को मनाने के बजाय ये तो उल्टा नाराज करने का सामान हो गया था। नूह ने अपनी नमाज मुकम्मल करते उठकर जाए नमाज तय किए उसकी जगह रखा। तभी नूह की नजर नामा की हील्स पर गई। दिमाग में टीस सी जगी। ये लड़की नंगे पैर चली गई। नामा अब तुम नहीं बचोगी मुझसे बेरहम। नूह ने साइड टेबल से इसी वक्त उठाया अपना फोन मैट्रेस की तरफ उछाला और इससे पहले चंद लंबे कदम उठाकर दरवाजे तक पहुंचे डोर नाब घुमाकर बाहर निकलता मोहतरमा दरवाजे में आगे से खड़ी मिली। नू की नजर सीधी नामा के पैरों की तरफ गई। खुद नामा जो यहाँ पिछले 10 मिनट से खड़ी नू को मनाने के तरीके सोच रही थी, जब नू की नजरें अपने पैरों पर जाती महसूस हुई तो नामा की आंखें खौफ से फैली। नामा ने अपने दोनों हाथ उसकी गालों की तरफ बढ़ाने का सोचा ही कि नू की शिकायत भरी नजरों के आगे नामा के सारे लाड दम तोड़ गए। तुम नंगे पैर गई? आर यू सीरियस नामा? नू ने इसे सर्दो नाराज नजरों से घूर कर देखा। वो मैं बिना सोचे बाहर चली गई। अब गुस्सा थे तो कुछ समझ नहीं आया, बट मैं पैर वॉश कर लेती हूँ। मुझे सच में याद नहीं रहा। मैं अभी जाती हूँ नू, गुस्सा ना करें, नाराज भी ना हो, इनको रगड़ कर धो लेती हूँ। वो बौखलाहट के मारे जल्दी से नूह को पकड़कर जोर लगाती रास्ते से परे करती वॉशरूम की तरफ भागी। तो नूह ने कसे जबड़ों समेत गुस्सा जब्त किया और रूम का डोर बंद करता वो चलता हुआ पीछे ही वॉशरूम के दरवाजे के पास रुका ताकि नामा का रगड़ कर पैर धोना देखे। नामा ने नल खोलते हथेलियों में पानी भरे खड़े खड़े जिस तरह पैरों पर पानी डाला। नूह उसकी इस बेकार हरकत पर हफीफ सा हफा होते भी मुस्कुराया। फिर जनाब ने इसी चाल के संग अपने कदम नामा की जानिब बढ़ाए। ऐसे धोते हैं पैर नामा? वो उसकी कान के पास उबरती सरगोशी पर चलती से उसकी तरफ घूमी। चेहरा मुतगैर से रंग लिए सफेद पड़ा। उसके सामने वॉशरूम में खड़ा है ये नामा को मजीद खौफजदा कर रहा था। बस धूल ही लगी होगी वो ऐसे भी उतर जाएगी, घर तो साफ ही था। नामा ने हिचकिचाकर सफाई देनी चाहिए। अब मान कैसे जाती कि उसकी मौजूदगी में सारे सलीके जहन से माऊफ हो जाते हैं। तुम्हें ये धूल भी मामूली क्यों लगी? सख्त चुभ रही है। मे आई हेल्प? न जाने गुस्सा था या मोहब्बत, पर वो उसकी पेशकश ठुकराने का कोई इरादा न रखती थी। नू नहीं, वो पुकार पूरी कर ही पाई कि मोहतरमा के मोहतरम मजीद फासला समेटे नामा को आकर बाजुओं में उठाते। नू ने उसके पैर बाथरूम वैनिटी कैबिनेट के सिंक बाउल की तरफ लटकाते खुले नल के नीचे रखे और नामा को कैबिनेट शेल्फ पर आहिस्तगी से तिरछा बिठाए। वो अपना हाथ बहते नल वाले पानी के नीचे ले जाता, उसके पैरों के नीचे लगी मट्टी और गर्द उतारने लगा। नामा ने कोई मज़ाहमत न की। वो इसी पर खुश थी। वो नाराज होने के बावजूद दूर नहीं रहता।
लेकिन दोनों के चेहरे तकरीबन एक दूसरे को छू रहे थे। नामा इसे साथ ही लगकर खड़ा महसूस करती और नू की संजीदा सूरत तकते धीमा सा मुस्कुराई। वो इतने करीब, बहुत ही मधोश कुन खुशबू नामा की सांसों में उतारने का मौजब बन रहा था। नू ने उसके दोनों पैरों को दिल भर कर छुआ। उसकी उंगलियों की पोरें दबाते वो उनकी खूबसूरती सी बहाने आंखों में भरपूर बसा रहा था। नामा जानती थी वो मसूफ अपना दरीना अरमान पूरा कर रहा है, तभी सांस भी एहतियात से भर रही थी। नजर मत लगाइएगा नू, नामा ने नरम सी उसके कान में सरगोशी की। लंबी टांगे होने के सबब वो उन्हें बेंड किए कैबिनेट शेल्फ पर बैठी थी। पूरी नामा सुल्तान को लगाऊंगा नजर, सिर्फ पैरों को ये सजा नहीं मिलेगी। नाराज हूं मैं तुमसे बहुत, तुमने इनको आम समझा, तुमने अपने पैरों को तकलीफ दी, दुगना नाराज हूँ। वो नामा के होंठों के सामने अपनी गाल पेश करे खुद उसके पैरों के साथ मसरूफ था, और नामा का दिल बगावत कर रहा था कि बस यही उसकी गाल चूमकर नूह को मना ले, पर इतनी हिम्मत कहाँ से लाती। मेरे पैरों को क्यों छू रहे हैं फिर? नामा ने उसके संजीदा होने के बावजूद छेड़ा, क्योंकि अब भले वो गुस्सा करता, नामा को कबूल था। किसी तरह तो नामा के पास इसे मनाने की सूरत जागती। नू ने उसकी आंखों में आंखें गाड़ते नामा को सटपटाने पर मजबूर किया। एनी प्रॉब्लम नामा सुल्तान? तुम मेरी, तुम्हारे पैर मेरे, तुम्हारी आती जाती सांस मेरी, तुम्हारा नाम भी मेरा। अपने हक के लिए वो गुस्से में भी इतना जानलेवा बोल उठा कि नामा समझ ना सकी, मुस्कुराए या सहमियत और इस्तेहकाक पर रो दे। वो नामा के अंदर हाशिर बर्पा किए बेनियाज बना बरहमसा उसके भीगे मुलायम पैरों को साफ देखते ही नल को बंद कर गया, और टिश्यू रोल से काफी सा टिश्यू खींचकर इसे गोल करते इसने नामा के पैर ड्राई किए और उसके पैर सिंक बाउल से निकाल कर नीचे लटकाए। जबकि वो इससे पहले छलांग मार कर उतरती, उन्होंने इसे फिर से बाजुओं में उठा लिया। दोनों की नजरें फिर जा मिली। नामा ने उसकी गर्दन में बाजू हाइल करते यूं देखा जैसे पूछ रही हो, क्या चीज है आप नोदा दुगान? ये लास्ट वार्निंग है, दोबारा तुम नंगे पैर चली तो चूम लूंगा इन्हें। नामा जो उसकी गर्दन में बाजू हाइल किए उसकी बाजुओं में मुखी थोड़ा ब्लश करे मुस्कुरा रही थी, धमकी पर लट्ठे की मानत सफेद पड़ गई। वो धमकी बेहद जालिम थी। वो इसे अपने पैर मरकर भी चूमने नहीं दे सकती थी। वो यही सोचती रुहासी हुई कि भला नाराज होकर भी चूमने वाली धमकी कौन देता है। कभी नहीं होगा ये, सुन ले नू, फजूल की धमकी मत दे। मैं अपने पैर खुशी से छूने भी ना दूं आपको। उसकी तरफ से नाराजगी से मुंह फेर गई। नू ने इसे वापस कमरे में लाते ही कालीन पर उतारा तो नामा संभल कर खड़ी हुई। तो धमकी इसीलिए दी जाती है अक्लमंद खातून कि आपने ऐसा गुल दोबारा नहीं खिलाना। और बात सुनो, छूने वाले मामले में खबरदार एतराज किया, मेरे हाथों की मजबूरियों को समझना होगा तुम्हें, वरना केस कर दूंगा। वो रूठे बच्चे की तरह लगा। उसकी धमकी सुने नामा की घबराहट भी दूर सी हुई। केस कौन सा करेंगे? नामा ने मुस्कुराती आंखों से तकते सवाल किया। यही कि ये लड़की पता नहीं किस दुनिया से पैरों की खूबसूरती चुरा कर लाई है, और बीवी होकर भी मेरे छूने पर एतराज करती है। तुम्हें सजाए मोहब्बत हो जाएगी इसके बदले, फिर सांस लेने के लिए भी मेरी मोहताज हो जाओगी। डरो उस दिन से। वो उसके करीब आ रुकता उसकी दोनों गालों को जरा चढ़कर खींचे। नामा को मोहब्बत से डरा रहा था। वो संजीदा थोड़े लाड में नामा की पहल चाहता था। नामा का दिल शख्स की मोहब्बत से लबालब भर गया जब वो इसे सजाए मौत की तंबीह करे चेहरे के इंच इंच पर गहरी नजरें फेरे देख रहा था। सांस लेने के लिए आपकी मौजूदगी की मोहताज तो अभी भी हो रही हूँ। काश आपकी तरह जल सुलग कर मैं भी अपने दिल का इजहार उगल दूं कि पता भी ना लगे और दिल भी हल्के हो जाए। वो मबहूत होती से तक रही थी। नू को उसकी सोचों, उसकी खामोशी, उसके धक धक करते दिल तक रसाई की तलब थी जो उसकी हिजल आंखों से छलक रही थी। तुम ऐसे चुपचाप मत देखा करो मुझे, प्लीज, ये बहुत भारी पड़ता है मुझ पर नामा। वो नाराज होकर भी मिन्नत कर उठा कि इस कमजोर दिल वाले पर वो ऐसे कहर ना ढाए। नामा ने फौरी नजरें झुका ली तो उसकी चुप पर वो सख्त चिड़चिड़ा हुआ। यू आर फायर स्टोन, मेरे अंदर बाहर आग लगा देती है और बुझाती भी नहीं ये लड़की। बहुत ही ये बातें समेटे पलटने लगा, पर नामा ने उसका दूर होने पर जल्दी से मजबूत हाथ अपने हाथ की उंगलियों से पकड़ा। नू पलटते पलटते वापस नामा की तरफ घूमा। बेतासुर नजरों से वो नामा की हिम्मत सर्द करने पर तुला था, पर वो हो ना सकी। नू ने अपने हाथ की तरफ देखा जो नामा की हथेली में भरपूर कैद हो रहा था। कुछ चाहिए नामा?
اس کی بے چین نظروں سے بے قرار ہوا، دل چاہا ناراضگی ایک طرف رکھتے پر لہجہ سپاٹ رکھنے کی ناکام کوشش کی۔ جی نو، میرے پاس آئیں، میں آگ کا طوفان نہیں ہوں اس وقت، میں کولڈ نامہ ہی ہوں۔ اس کا ہاتھ اپنی طرف کھینچتی نو کو ایسے ہارتے لہجے پکار کر دھڑکا سا گئی، جو یہی سوچ رہا تھا، اتنے قریب کھڑا ہے اور کتنا پاس جائے، سانسوں میں اترنا ہی باقی تھا۔ پھر کیا فائدہ، تمہاری کولڈنس کا کیا کروں؟ بس رے منہ کے ساتھ ایک بچ نکلنے کی کوشش کی گئی۔ آگ پر کولڈنس مرہم بنتی ہے، سکون ملے گا۔ ناما نے رشوت دینے والا پرسرار لہجہ اپنایا، تو مقابل کی بیزاری و کوفت پر بھی گرد پڑی۔ تم مجھے منانے کی کوشش کر رہی ہو ناما؟ روح نے اس کے اکٹھے کیے حوصلے کو اس کی کمر میں ہاتھ رکھ کر اپنی طرف کھینچ کر بکھیرنے کی بھرپور کوشش کی، پر وہ ہمت نہ ہارنے والی تھی۔ اسے نوح کو ہر صورت آج منانا تھا۔ جس مہارت سے اس نے یہ قربت بھرا جھٹکا سہا، وہ بس ناما جانتی تھی یہ اس کا اللہ۔ جی، کیونکہ آپ کی ناراضگی بیجا نہیں ہے، میں منانا چاہتی ہوں آپ کو نوح۔ سینے سے تو وہ ویسے بھی لگی تھی، اب اور کیا رہ جاتا کہ نوح مزید سنگ دل رہتا۔ وہ تو ناما کو دیکھتے ہی کسی اور مہربان نوح میں بدل جاتا تھا۔ ناما اس کے قریب ہونے پر پریشان سی محسوس ہوئی۔ پریشان مت ہو، صبح تک موڈ ٹھیک ہو جائے گا، تم تھک گئی تھی، سو جاؤ۔ ناما نے فوراً سے نفی میں گردن ہلائی، آنکھیں سرخ سی پڑی۔ نو پلیز ایسے مت بات کرے مجھ سے۔ وہ روحانسی ہوئی تو نوح نے اپنی ہزل آنکھوں میں نرمی اتار لی۔ ٹھیک ہے تو مناؤ تاکہ پھر سوئیں۔ وہ خود ہی نرم پڑا تو ناما نے زندگی کی پوری ہمت جمع کی اور نوح کی بازوؤں کے نیچے سے ہاتھ پیچھے لے جا کر باندھ دی، اس کے سینے میں چہرہ چھپا گئی۔ نوح کے ہاتھ سرور سے ناما کے گرد بندھے، اس کے سینے سے آ لگنے کا ہی منتظر تھا، اور تب نوح کا دل مانو دھڑک سا گیا جب وہ سینے سے چہرہ چھپاتی ٹھیک سے ایڑیوں کے بل اٹھی اس کے گلے لگی۔ نوح کے ہاتھ نے بے ارادہ ناما کی گردن سے بال ہٹاتے، اس نشاط ہی سی کیفیت میں جب ناما کے کان کے پیچھے دکھائی دیتی گردن چومی تو ناما کے پورے وجود میں ایک کپکپاتی لہر سی اتری۔ وہ اس کے منانے کے انداز پر فدا ہو گیا، ایسا مانا کہ شاید اب کبھی نہ روٹھے گا۔ نوح نے اس کے بازو اپنی کمر سے کھولتے اس کے دونوں ہاتھ پکڑے، اپنے گردن کی طرف اسی دیوانگی سے باندھے اور اس کی نازک سی کمر جکڑے خود میں بہن سا لیا۔ نہ جانے کتنی دیر وہ یوں ہی اس کے گلے لگی رہی، شاید جتنی زیادتیاں کر چکی تھی سب کی اکٹھی تلافی ہو رہی تھی۔ یو آر ویری اسپیشل فار می، ناراض نہیں دیکھ سکتی، آئی ایم سوری، میں منانے میں بہت بری ہوں، پر پھر بھی مان جائیں۔ وہ ذرا سا اس کے حصار سے نکلتے اپنے ہونٹوں کو نوح کی گال سے لگاتے پیچھے ہٹی تو نوح اس کے گلے لگنے کے بعد یہ دوسری حفیف سی عنایت پر بے حد حیرانگی سے بھر گیا۔ یہ ناما نے جان بوجھ کر نہیں کیا، بس اپنا چہرہ سائڈ کیے پیچھے کرنے کے بیچ وہ اس کی گال پر میٹھی سی ہونٹوں کی حرارت بخش گئی۔ گلے لگنے کے ساتھ یہ کس رشوت تھی یا مجھے پاگل کرنے کی سازش؟ بتاؤ تاکہ اسی حساب سے اثر ہو مجھ پر ناما سلطان۔ نوح اس کے چہرے پر مستقل نظریں جمائے ناما کو بری طرح سے پٹانے پر مجبور کر گیا۔ ایسا تو ناما نے کچھ دھیان میں رہ کر نہیں کیا تھا۔ ویسے تو میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، اگر بے دہانی میں ہو گیا تو وہ کس روح کی طرف سے تھی؟ میرے علاوہ اس کے بھی بہت اپنے جو ہوئے آپ، انفیکٹ اس کو تو آپ نے اپنی روح مانا ہوا ہے، اب اس کا کوئی وجود تو ہے نہیں، اس لیے یہ آزمائش میرے سر ہے کہ اس کے حصے کا بھی اب آپ تک کونس پہنچاؤں۔ ناما نے یہ سب وضاحت ایک گال پر بخشے لمس پر دے ڈالی، پر ملبہ روح پر ڈالے وہ مطمئن تھی، اور سامنے نوح عدد دغان تھا، اپنے محصور کن لمس میں جکڑنے پر تیار رہنے والا۔ او مطلب روح تک اگر مجھے بھی کچھ پہنچانا ہوا تو میں تمہارے تھرو پہنچاؤں نا؟ وہ نوح کے بے خود سوال پر لمحوں میں سرخ ہوئی، چہرہ حجاب آلود ہوا۔ نوح کے بازوؤں کے حصار کو ہٹا کر وہ دور ہونے کو مچلی پر ناممکن تھا۔ ہاں لیکن اب کل، آج کا ہو گیا، ایٹ اے ٹائم بس ایک طرف سے انس کی وصولی پاسبل ہے۔ وہ جیسے منمنائی، آنکھیں چرائیں، ناما کی سانسیں بے ترتیب ہوئیں اور نوح کا دل باغی، جبکہ نوح کی پرشوق استحقاق آمیز نظریں ناما کے چہرے کا طواف کر رہی تھی۔ تم یہ بھی کہہ سکتی تھی ناما کہ تم نے اپنا حق استعمال کیا ہے، روح کو بیچ میں لا کر تم نے معاملہ ذرا کھینچ ضرور لیا ہے ہمارے بیچ، لیکن اینڈ اس کا تمہارے اسی اعتراف پر ہوگا۔ مجھے کوئی جلدی نہیں، میں انتظار کروں گا۔
وہ اس کے مغرور نقوش سلیقے سے سنورے بال، ایک مناسب اور بہت خوبصورتی داڑھی کی ترتیب رکھتے چہرے کے ساتھ، ہزل آنکھوں میں راز اور گلابی جھلک دکھاتے ہونٹوں پر گہری مسکان لیے سے دیکھتا بولا کہ ناما نے اول نظر لگا بیٹھنے کے خدشے سے نظر جھکائی، اور بعد میں نو کی باتیں ہی ایسی تھیں کہ وہ نظر نہ اٹھا سکی۔ نو نے اپنا چہرہ اس کے چہرے سے مس کیا تو وہ دھاڑی کی میٹھی سی گھال پر ہوتی چبن پر چھپا سا مسکرائی، پر نہایت مختصر۔ پتہ نہیں کیا کہہ رہے ہیں آپ، وہ شرم و خوف کے گہرے اثر میں ڈوبی آواز لیے چہرہ دور کرے آنکھیں چراتی منمنائی، تو نو نے مسکراہٹ کو لبوں میں دباتے اسے اپنے روح فرسا حصار سے آزاد کیا۔ ناما کی دل کی دھڑکن حد سے سوا ہونے لگی۔ گڈ نائٹ ناما، وہ اسی مسکراتے انداز میں دور ہوا۔ ناما کو دیکھتے ہی بیڈ پر جا بیٹھتے تکیے کو ذرا اپنے وزن کو سہنے کے لائق بنانے کے لیے کھڑا کرے ٹکایا، اور اس پر سر رکھے لیٹتے بھی ناما کو گہری نگاہوں سے دیکھا، جو نو کے پورے بیڈ پر چوڑا ہونے پر شکوہ کنار نظروں سے اسے جواباً دیکھنے لگی۔ آپ یہاں سو جائیں، میں نیچے ایڈجسٹ کر لیتی ہوں، ناما نے خود ہی فیصلہ کیا، جبکہ نو نے اس کے پلٹتے ہی ناما پکارا۔ میں جو تمہارے پیر نہ لگنے دوں زمین پر، کیا نیچے سونے کی اجازت دے دوں گا؟ ناما نے واپس پلٹ کر اسے بوجھل نظروں سے دیکھا۔ میری آپ کے پاس جگہ نہیں ہے، میں ساتھ سوئی تو آپ ڈسٹرب رہیں گے، میں ایسا نہیں چاہتی۔ ناما نے نرمی سے وجہ بتائی، تبھی نو اٹھ بیٹھا۔ یہاں کاؤچ تھا ناما، میں نے خود اٹھوایا، آئی ایم سوری، میں کسی کو کہہ کر رکھواتا ہوں واپس۔ تم میرے بارے میں جو مرضی سوچو، لیکن میں یہی چاہتا تھا تم میرے قریب رہو۔ تم نے مجھے گلے لگا لیا میرے ناراض رہنے کے ڈر سے، پر میرے ساتھ ایک بیڈ شیئر نہیں کر سکتی۔ اس سے صاف پتہ چلتا ہے تم نے مجھے حق بھی دل سے نہیں کیا۔ ناما کے ہاتھ پیر سے پھولے، وہ پھر سے اسے دکھی کرنے پر غمزدہ ہوئی۔ وہ موصوف بھی سارے اپنے پول لگتا تھا آج ہی کھول ڈالیں گے۔ نو پلیز ایسا مت کہیں، اس کے دونوں بازوؤں کو پکڑے روکتے بولی، پر وہ ضدی انداز میں سر اور بازو جھٹک رہا تھا۔ کیوں نہ کہوں، جو مجھے ہرٹ کرے گا میں منہ پھاڑ کر کہوں گا، جو کرنا ہے کر لو۔ وہ مزید اسے خود سے دور کرے آگے بڑھا، پر ناما دروازے سے جا لگتی راستہ ہی روک گئی۔ میں سو رہی ہوں ساتھ، وہ جلدی سے ہار مان گئی۔ نو کے دل تک ایک کمینی سی مدہوشی سرایت کی، پر وہ یکدم وہ موڈ بہتر کر لیتا تو ناما پر ڈالا روب مدھم پڑ سکتا تھا۔ تم دل سے سو رہی ہو؟ وہ ہاتھ بڑھا کر ناما کے بکھرے بال سمیٹتے نرمی سے بولا۔ اس کا راضی لہجہ اس سے پہلے پھر برہم ہوتا، وہ جلدی سے سر ہلا گئی۔ اوکے آ جاؤ، وہ ناما کا ہاتھ پکڑتے واپس لایا۔ ناما کو اسے منانے کی خوشی تھی، پر وہ میٹرس پر دوسری طرف سے جا کر بیٹھتے ہی یوں ڈرتے لیٹی جس سے نو اسے کھا لے گا۔ نو نے بھی مین چمکتی لائٹ آف کی اور لحاف پر بکھری پھولوں کی پتیاں بے دردی سے جھاڑی تو وہ ساری اڑ کر ناما پر جا گری۔ ناما نے منہ پر گرتی اور گردن تک گھستی پھولوں کی پتیوں کو اپنے ہاتھوں سے اکٹھا کرے نو کو آنکھیں دکھائیں، جو پھول برسا بیٹھنے پر شریر مسکراتا دکھائی دیا۔ ناما نے اسے ساتھ بیٹھتے دیکھ کر حلق تر کیا، پر جب وہ اس کے ساتھ ہی تکیے پر آ کر لیٹا تو ناما نے گھبرا کر چہرہ اور کروٹ بھی دوسری سے پھیری، اور اس کے باوجود ناما کو اپنی پشت سے نو کا شولڈر جڑتا محسوس ہو رہا تھا، کیونکہ نو اس کی طرح کنارے پر نہ سویا تھا نہ ایڈجسٹ ہو سکتا تھا۔ بازو چاہیے؟ نو نے فکر مندی سے پکارا اور خود اپنا فون اٹھا کر دیکھنے لگا جہاں بہت سے نوٹیفیکیشن تھے۔ نہیں میں ٹھیک ہوں، بس سو رہی ہوں، ناما نے مٹھی میں بیڈ شیٹ لیتے ڈرے ڈرے جواب دیا۔ انہوں نے اپنے ساتھ ناما پر بھی لحاف کرواتے اس کی بالوں کی خوشبو انہیل کی اور اپنا اکاؤنٹ اوپن کیا۔ ناما کا رپلائی دیکھتے نو کی ہارٹ بیٹ مس ہوئی۔ کیا خیال ہے کٹھے لائیو جائیں رو؟ ناما کی آنکھیں یکدم مسکرائیں۔ جیسا آپ کہیں، وہ اس کی مرضی پر چلنا چاہتی تھی، اور اگر میں کہوں کہ تم اپنا چہرہ کسی فین کو کبھی نہ دکھاؤ پھر؟ ایک ملکیت برا تقاضا تھا جو نو نے کیا۔ وہ مزید گہرا مسکرائی۔ تو میں نہیں دکھاؤں گی، لیکن ہمیں اپنی ساتھ ریل دینی چاہیے، وہ سب بہت پیار کرنے لگے ہیں ہمارے کپل کو۔ ناما کی خواہش جانے نو کو مسرت کا احساس چھو سا کیا۔ میں بھی کرنے لگا ہوں ہمارے کپل سے پیار۔ نو نے فون سائڈ رکھے کروٹ ناما کی طرف بدل لی، جو اس کی طرف پشت کیے سے چھپنے کی پوری کوشش میں تھی۔ نو نے اس کے کھلے بالوں کو ہاتھ میں پکڑے چھوا، انہیں چوما۔ ناما تو دل کی دک دک سے بدحواس تھی۔ نو نے ہاتھ بڑھا کر ناما کے کان کی لو کو انگلی سے چھوا تو ناما گدگداتا سا مسکرائی۔ ناما نے یکدم ہی آنکھیں بند کرتے بے اختیار کمر کے گرد بازو تلے سے آگے کو سرک کر پیٹ کی جانب جا رکتے نو کے ہاتھ کو کس کر پکڑ لیا۔ اس کا یوں کرنا نو کو نیند لینے میں مددگار تھا۔
नू की कुर्बत और लम्स नामा पर जो मदहोशी तारी कर रही थी, वो चाहता तो उसका पूरा फायदा उठा सकता था, पर वो वहीं थक कर उसके साथ लगता नामा के बालों में चेहरा छुपा गया। उसका हाथ अब तक नामा के हाथ में कैद था। तुम हमारे कपल से मोहब्बत कर सकती हो नामा, वो उसके कान में सरगोशी किए बोला। इसमें मेरा कोई नुकसान ना हुआ तो क्यों नहीं? नामा ने मुस्कुराकर बात खत्म की। थोड़ी सी कर लो, ये हुक्म या इल्तिजा नहीं, बस मेरी ख्वाहिश है, ताकि दोबारा तुम्हें मेरी मुखालिफ करवट करके सोना ना पड़े। नामा ने उसकी सरगोशियाना सांसें सुनते सर को वैसे ही उठाया जिस पर नू ने उसे अपनी बाजू पूरे सुकून से दे दी। वो मुस्कुराया। कुछ दिन आपकी बाजू की आदत डाल लूं, फिर रूबरू होकर पुरसुकून नींद लेनी भी सीख लूंगी। नू की बंद आंखें लम्हे में खुली। मतलब तुम वापस जाकर मेरे साथ बेड शेयर करोगी? नू की बेकरारी उसकी आवाज में उतरी। कभी कभी जब आपको मुझे अपनी बाजू देने की शदीद तलब महसूस हुई। उसके हाथ को बहुत प्यार से छूती अपनी मोहब्बत भरी अनोखी झलक दिखाकर नू को खरीद ही तो चुकी थी। वो तो हमेशा होगी, हर शब, हर दिन, हर शाम, हर सहर। थैंक यू सो मच मेरी आम सी बाजू को हास करने के लिए नामा। अब तुम सो सकती हो, मैं भी बहुत सुकून में हूँ। ना नाराज हूँ ना गुस्सा, सब अच्छा है यहाँ, जैसे किसी ने मीठी नींद आंखों में तुम्हारे पास आते ही झोंक दी हो। गुड नाइट। वो एकदम स्लीपी हो गया, जबकि नामा ने 5 मिनट इसी जाविये में रहते नू को भरपूर महसूस किया। फिर जरा से उसकी बाजू के हिसार में पलटती नू की तरफ करवट बदल गई। वो गहरी नींद में जाता बोझल सांस भरने लगा था। मेरी जान है आप टू, मैं जरा भी हर्ट नहीं करना चाहती आपको, कभी भी। मुझे आपका सुकून अपने सुकून से ज्यादा अजीज है। नामा ने उसके चेहरे से लगते प्यार से उसकी गाल चूमी और चूमते हुए इतराई कि उसने सितारा छू लिया हो। मैं आप पर यकीन करने की इब्तिदा कर चुकी हूँ आज आपके गले लगकर। होप सो आप मेरा यकीन नहीं तोड़ेंगे। आपके जिस्म की खुशबू से उनस है मुझे। ये उनस मेरी सांसों की डोर की तरह मुझसे मौत तक जुड़ा रहेगा। मैं आपसे बहुत मोहब्बत करने लगी हूँ, बहुत ज्यादा। नामा ने उसकी गर्दन को सहलाते वही हथेली नू के चेहरे से लगाते जरा उसकी बाजू से सर उठाते नू का माथा चूमा। और वो नींद में भी इस सुकून में नजर आया जो नामा के माथा चूमने ने से बख्शा था। वो आंखें बंद करती खुद भी सोने का इरादा कर चुकी थी और नींद इन दो पर भरपूर मेहरबान होने का। पहली माँ देखी है जो अपनी ही बेटी से जेलस हो रही है। तुम्हें यकीनन कोई टेक्निकल फॉल्ट है दिशा। मिकाइल ने किताब पढ़ने के बीच ही पंकारती दिशा को की शिकायत सुनने के बाद राय दी और दिशा को कदरे नागवार गुजरी। इस समाइल ने मिलने नहीं दिया मुझे, यानी उसे मानिया की खुद से ज्यादा परवाह है, और ये परवाह मुझे तुमसे कभी नहीं मिली। अगर मेरा नसीब इतना बुरा था तो मेरी बेटी को ऐसी अच्छी मोहब्बत कैसे मिल सकती है? वो हाथों और पैरों को मॉइस्चराइज करने के बाद अपने बालों को बांधते जो बोली। लम्हा भर मिकाइल की तवज्जो किताब से हटकर दिशा पर जा ठहरी। माएँ दुआ मांगती हैं कि उनकी बेटी का नसीब हमेशा उनसे 1000 दर्जे रोशन हो, और तुम हसद की आग में दहक रही हो। क्या बुरा नसीब था तुम्हारा? पहला शोहर भी मोहब्बत करता था तुमसे, अल्लाह ने बेटी दी, तुमने ना शुक्री की इन दोनों को अपनी जिंदगी में होने पर तभी उनके दिल से तुम्हारा उन्स छीन लिया गया। और यहाँ तुम्हें किस चीज की कमी रही इन 20 सालों? इजमीर की सबसे अमीर औरतों में तुम्हारा शुमार है। वट यू नीड मोर? मिकाइल की सर्द निगाहों के साथ साथ उनके बोलने का खुरदरा और मजबूत अंदाज दिशा को आग सा लगा गया। वो चलती हुई ठीक मिकाइल तक पहुंची। मोहब्बत और इस इस्तेहकाक की कमी जो मैंने तुमसे चाहती आई हूँ, लेकिन तुमने हमेशा मुझे दुत्कारा। दिशा की आंखें जहन्नम की तरह सुलग उठी। बात सुनो। मिकाइल ने उसकी बाजू पकड़े झटके से दिशा को अपने सामने बिठाते अपनी टांगे समेटी तो वो हैरत से मिकाइल का अपनी बाजू जकड़ा हाथ देखने लगी। फिर मिकाइल की आंखें जिनमें हफीफ सी परेशानी उमट आई। अगर मैं तुम्हारी फिक्र दूर करूं, थोड़ा बहुत तुम्हारा ख्याल रखने की भी भरपूर कोशिश करूं, तो क्या तुम मानिया को उसके हाल पर छोड़ दोगी? पहले उसका तुमने और आलदीन ने बचपन बर्बाद किया, फिर उसकी टीन एज भी स्पॉइल हो गई, लेकिन अब उसकी मैरिड लाइफ तो सुकून वाली होनी चाहिए। बोलो इस हादसे से निकलने की क्या कीमत है? ये सारी ऑफर सुनने के बाद दिशा के होंठों पर हल्की सी तंजिया मुस्कुराहट नमूदार हुई, फिर वो गायब हो गई। खामोशी का वक्फा हस्बे मंशा बीच में बढ़ा। तुम्हारी वैसी मोहब्बत जो तुम अनायास से करते थे वो दे दो। मैं सिर्फ तुम्हारी बनकर रह जाऊंगी, किसी को परेशान नहीं करूंगी। तुम्हारे आगे ना मुझे मेरी औलाद अजीज है, ना कोई पुराना ताल्लुक, ना ही इजमीर की अमीर तरीन औरत कहलाना। मैं तो जी ही 20 साल पहले हूँ जब मैंने तुम्हें पाया, जैसे भी करके, लेकिन बहुत मोहब्बत करती हूँ मैं तुमसे मिकाइल। तुम मेरे नहीं तो मेरा दिल किसी को खुश और सुखी नहीं देख पाएगा, भले वो मेरी ही औलाद क्यों ना हो।
وہ حیرت و غصے کا شکار دیشا کی سوچ جان کر صدمے کسی کیفیت میں سے دیکھ رہے تھے. کیا ایک عورت اپنی محبت کے لیے اس حد تک بھی گر سکتی ہے؟ تم سے بات کرنے سے بہتر ہے میں اپنی گندی اولاد کو منہ لگا لوں. آج کے بعد یہ بات کی تو طلاق دے دوں گا تمہیں. تم میرے لیے 1000 بار مر کر بھی آ جاؤ تب بھی انایا کے پیروں کی ہاک بھی نہیں ہو. مانیہ کی ڈھال امائل کافی ہے. اگر اور ضرورت پڑی تو یہ منہ بولا باپ بھی تمہیں اس کے آگے کھڑا ملے گا. بھاڑ میں جاؤ تم دیشا کریزی، تم میری محبت کی حسرت نہیں مرو گی. اس کے ہاتھوں کو دور جھٹکتے اٹھے اور بنا پیچھے مڑے کمرے سے نکل گئے، جبکہ دیشا کی آنکھیں لمحے میں سرخ پڑی، پر وہ انتقامانہ مسکرائی. تم نے بھی میری ضد اور میرا پاگل پن نہیں دیکھا میکائل دوگان، جلد دیکھو گے تم. وہ اپنے آنسو حقارت سے رگڑ گئی. نہ جانے وہ کیا کرنے والی تھی، پر لگ کچھ خیر نہ رہی تھی. میکائل نے اپنے غصے اور تکلیف کو سارم کے روم تک آنے میں قابو کیا اور ہلکا سا ڈور پریس ہی کیا کہ دروازہ کھلا. وہ بیڈ پر الٹا لیٹا، لیپ ٹاپ کھولے، 7 بکس بھی کھول کر بیٹھا تھا. میکائل کا غصہ سارم کو پڑھتے دیکھ کر مدھم پڑا. تم پڑھ رہے ہو؟ سارم یکدم ہی چونکا تو بابا کو اپنے روم میں پہلی بار دیکھے پتھرائے چہرے کے سنگ جلدی سے اٹھ کر بیٹھا. سب ٹھیک ہے؟ ماما ٹھیک ہے؟ آپ میرے کمرے میں کیوں آئے ڈیڈ؟ بتائیں کچھ برا ہوا ہے کیا؟ سارم کی گھبراہٹ و خوف تکتے میکائل دوگان کو اپنا کلیجہ کٹتا محسوس ہوا. سچ میں نوح کی باتیں یاد کرے دل دکھا کہ یہ بچہ ان کی وجہ سے بے وجہ بے تنائی سہ کر ختم ہو رہا ہے. اس سے بڑھ کر برا کیا ہوگا سارم کہ مجھے تم جیسی اولاد کی فکر ہونے لگی ہے؟ وہ غم سے برے بولے. اپنا ہاتھ اٹھا کر اس کی گال تھپکی پر انداز میں ایک زخمی پن تھا. ہاں وہی تو، حیران کر دیا آپ نے. بیٹھے نا ڈیڈ. وہ شرمندہ اور پر ملال سا ان سے متفق ہوئے سائڈ سے ہٹا تو میکائل تھکا سا مسکراتے میٹس پر بیٹھے. سارم نے بھی ساتھ ہی بیٹھے انہیں کی طرح خیر مرئی نقطے پر نظریں جمائیں. میں آج تک تم سے دور کیوں ہوں جانتے ہو سارم؟ کچھ خاموشی برا بھاری وقت گزرا تو میکائل بولے. سارم نے تڑپتی نگاہ ڈیڈ کے چہرے پر جمائی. کیوں ہیں؟ وہ شدید مضطرب ہوا. 20 سال پہلے ایک ایسی رات مجھ پر گزری جب میں بہت کمزور ہو گیا تھا، بہت زیادہ کمزور. مجھے انایا کے نہ ہونے کا احساس مار رہا تھا. اس کی موت کے وقت تو میں صدمے میں تھا، لیکن کچھ وقت بعد جب اپنے اصل خسارے محسوس ہوئے تو میرے پاس رونے، چیخنے اور تڑپنے کے سوا کچھ نہ بچا. ان کمزور لمحوں میں نوح نے اپنا بھرپور آسرا دیا مجھے. وہ اپنی ماں کے ہوتے اس کا رہا، لیکن انایا کے جاتے وہ میری انایا اور نوح دونوں بنا. بہت سویر ڈپریشن میں مبتلا تھا، ایسی بیماری جس میں انسان کو لگتا ہے اس کا سایہ تک اسے مار دے گا. وہ رات بھر میرے سرہانے بیٹھا رہتا. ماں کھو دی تھی اس نے، پر باپ نہیں کھونا چاہتا تھا. میں نے کچھ وقت نوح کی مشکلات سہی، دیکھی. میں خود کو اس کے سہارے کے باوجود سنبھال نہ پا رہا تھا. تبھی میں نے ہر برا کام شروع کر دیا اور گندی تسکین اپنے وجود کو اس لیے پہنچانے لگا کہ شاید اس سے میں کچھ سنبھل جاؤں. نوح کی مشکل عادی کرنا چاہتا تھا، اور تب اس بکھرے بدترین شخص کو تمہاری ماں اور چکنے کی تاک میں بیٹھی تھی. وہ میری ہی آفس میں کام کر رہی تھی، بلا شبہ خوبصورت اور ٹیلنٹڈ عورت. اس نے میری کمزوری کا بری طرح فائدہ اٹھایا، جس کا رزلٹ تم تھے سارم. یہ سب کہتے جس طرح میکائل غم سے بھرے تھے. سارم کی حالت بھی مختلف نہ تھی. او تو تبھی آپ نے میرے لیے ان سے شادی کی تاکہ میں ماں کی ممتا سے دور نہ ہو سکوں، ورنہ آپ تو بنا شادی کیے بھی ان سے مجھے ہتھیا لیتے. بیٹا نہ صحیح کمزور پڑنے کا تاوان بنا کر ہی صحیح. سارم کی آنکھوں میں اپنی توہین سے نمی اتری. تم غلط سمجھے، تم جائز اولاد ہو میری. ایک بزنس پروجیکٹ کی وجہ سے وہ میرے ساتھ کانٹریکٹ میرج سے جڑی تھی. ہاں یہ 2 ماہ کا معاہدہ تھا جو تمہاری وجہ سے 20 سال تک محیط ہو گیا. سارم نے اپنی آنکھیں رگڑتے ناراضگی سے میکائل کو دیکھا. وہ خود اس کی آزردہ نظروں کی تاب نہ لا سکے. لیکن آپ کے میری وجہ سے لیے اس بدترین فیصلے نے مجھے کچھ بھی نہیں دیا ڈیڈ. وہ ماں تک نہیں جس نے پیدا کیا، باپ تو جسے میری پیدائش کی غلطی نہیں چھین لیا. اب آپ کیا چاہتے ہیں 19 سال کی یہ جوان ہوتی اولاد یکدم سب بھول جائے؟ اس کا سوال اور لہجہ تلخ تھا. نہیں بس میں شرمندہ ہوں، میں نے بہت زیادتیاں کر دی تمہارے ساتھ. ہو سکے تو نوح کو ستانے کے بجائے تم مجھے ستا لو. اس کی زندگی بہت مشکل سے ذرا سکون پا سکی ہے. سارم نے زخمی سا مسکراتے اپنی آنکھیں مسلی. او اب سمجھا، آپ کو میری نہیں ہمیشہ کی طرح نوح ادا دوغان کی فکر یہاں کھینچ لائی. فائن، میں انہیں نہیں ستاؤں گا، لیکن آپ کو ستانے کا بھی کوئی ارمان نہیں ہے اب میرے اندر. سب آج صحیح معنوں میں مر گیا. میں کوشش کر رہا ہوں آپ سب کی زندگیوں سے نکلنے کی. بہت ستا لیا میرے وجود نے آپ کو. ایکسکیوز می. وہ یہ سب کہے میکائل کا دل کون چھری سے کہتے ہی اٹھا، اور میکائل کے لاکھ روکنے کے باوجود بھی جا کر خود کو واش روم میں قید کر گیا.
मिकाइल उठकर वॉशरूम डोर तक आए और हाथ दरवाजे पर रखा, जिसके पार वो दरवाजे से लगा सुरह आंखें के कई गैर मरी नुक्ते को घूर रहा था। तुम बहुत प्यारे हो मुझे। सारे में अपनी बात तुम्हें ठीक से समझा नहीं पाया। मेरे बच्चे, प्लीज ओपन द डोर। उसको पुकारते हुए शर्मिंदा थी कि इस बच्चे के जख्मों पर मरहम रखने आए थे पर दुगना जख्म कुरेद बैठे हैं। अब मेरी सिमत के दरवाजे आपको तभी खुले मिलेंगे डैड, जब आपको उनके पार में कहीं दिखाई ना दिया। चाहे यहाँ से मैं ठीक हो, अकेला रहने की इतनी आदत है कि आपका आना बर्दाश्त पर जरा भारी हो गया है। गुड नाइट। वो जानते थे सालिम अब उनके होते डोर नहीं खोलेगा, तभी पश्चिमान और गमजदा होकर वहां से चले गए, लेकिन सालिम पर उसकी सांसें तंग जरूर करके वो वहीं बैठता चला गया। मुट्ठियों में सर के बाल लिए खिंचकी बरते अपना सारा दर्द खुद में जज्ब कर बैठा। मिकाइल भी स्टडी में चले गए। अब सारी रात इस हता पर वो खुद में या जहर उतारने वाले थे या अपना खून जलाने वाले थे। एक नई सुबह इस्तांबुल के शहर पर उतर आई। दूर पार फजर की अजानों को सुनते ही नामा जागी और बर वक्त नूह से दूर हुए वो उठ गई। पहले नमाज अदा की, फिर वो नूह को जगाने वापस पास आई, पर वो इतनी गहरी नींद में था कि नामा ने घड़ी पर वक्त देखते इसे आधे घंटे की मजीद नींद लेने की अयाशी दी और खुद अपना स्टॉलर गिर्द लपेटे वो कमरे से बाहर निकली तो सभी बुजुर्ग खवातीन जागी नजर आई। हफीफ से हलचल देखते वो मुस्कुराती किचन में आई तो नूह की खाला और नानी दोनों ने लपककर उसको लाड करते नाश्ते का पूछा। तो रामा ने नूह के साथ ही करने का कहे टाल दिया, पर फिर भी उसे एक कप ब्लैक टी पीनी पड़ी। वहां से फ्री हुए वो जब वापस नूह को जगाने जा रही थी, तभी दो बच्चों ने नामा का रास्ता रोका। नामा बाजी, नूह भाई ने हमसे काकरोच लिया था, कह रहे थे सुबह वापस कर दूंगा। हमारे स्कूल में पहली क्लास थी प्रैक्टिकल की, क्या वो काकरोच ला देंगी आप हमें? नामा ने अपनी मुस्कुराहट बमुश्किल काबू की। बट वो तो मैंने फेंक दिया था पकड़कर खिड़की से बाहर। नामा इन दो के गाल सहलाती मायूसी से बोली तो दोनों के चेहरे उतरे। फिर आप ऐसा करें, नो भाई के वॉलेट से 2000 लीरा निकाल दें। उन्होंने कहा था इसे कुछ हुआ तो हमें पैसे दे देंगे, बाजी हम नया खरीद लेंगे। नामा ने लम्हे में अपने हाथ उठाकर घूरते हुए दोनों को देखा। एक काकरोच की कीमत 2000 लीरा सुने नामा को गुस्सा सा आया। दिमाग ठीक है तुम दो का? 10 लीरा में आ जाएगा काकरोच का पूरा खानदान। यही रुको, ला कर देती हूँ। वो दोनों के प्लान पर पानी फेरती कमरे में घुसी और अपने बैग में रखे वॉलेट से कुछ लीरा निकाल कर दिए दबे पैरों वापस बाहर आई। दोनों बच्चों के मुंह इतने कम पैसों पर लटक चुके थे। अच्छा भला नू को लूटने का प्लान बनाया, वो जल्दी जागे थे, पर अब नामा के आगे चू भी ना निकली। बाजी पर उन्होंने 500 कहा था। दोनों में से एक ने मस्कीनियत से कहा तो नामा ने इस बार दोनों के कान एक एक हाथ में दबोचे। शर्म नहीं आती? अपने ही मेहमान कजन को लूटते हैं जो आता भी कभी कभी है यहाँ। अगर तुम दो नहीं चाहते कि मैं तुम्हारी शिकायत तुम्हारी अम्मियों से करूं तो यही गनीमत समझकर चले जाओ, वरना। दोनों का शिकायत का हवाला सुनते ही लहू सूखा, जबकि जिस तरह वो वरना के आगे कुछ सुने बिना अपने कान छुड़वा कर भागे। कितनी देर नामा मुस्कुराती चली गई। कितने तेज हैं ये बच्चे। रू, आपको भी सादगी पर रिवार्ड मिलना चाहिए। नामा ने वापस रूम में कदम बढ़ाए तो वो अब तक किसी पोजीशन में सो रहा था। नामा को उसकी फजर में सोने की फिक्र थी, तभी वो उसको जगाने पास बैठी, मगर जैसे ही नामा ने उसके माथे पर हथेली रखी, तपश सी महसूस किए नामा के चेहरे की रंगत बदली। क्या इन्हें बुखार है? या मेरे खुदा, ये तो बहुत शदीद तप रहे हैं। नामा ने वही हाथ उसकी गर्दन से जोड़ते हरारत महसूस की। तो नू भी उसके सर्द पड़ते हाथ की ठंडक पर कसमसाकर नामा की तरफ करवट बदल गया। वो बंद आंखों ही बेचैनी से सांस भरे नामा का दिल मुट्ठी में कुचल गया। नो, नामा ने उसके सर के बालों को सहलाते धीरे से पुकारा तो उन्होंने उसके हाथ की लम्स और हुद पर जरा बेन होने पर अपनी दर्द करती आंखें खोलते नामा को देखा। एक दर्द भरी सांस लेते वो जरा तकियों के सहारे ऊपर हुआ। गले लगकर क्या फूंका था? तब से पूरा जिस्म दर्द कर रहा है। देखो, शिद्दतें सर्द हो या गर्म मुझे असर नहीं करती, पर सर फट रहा है मेरा। ये कैसे गले लगी हो तुम मेरे नामा सुल्तान? वो जिस्म के रात भर दर्द महसूस होने पर शदीद जहनी दबाव का शिकार हुआ। जो समझ आ रहा था बड़बड़ा उठा, जबकि नामा ने उसके पहलू में अच्छे से बैठे अपना ठंडा हाथ हथेली के संग नू के जलते माथे पर रखा। आपने मेरा सदका उतारा था। जो तबीयत मेरी बिगड़नी थी वो आप पर आ गई, वरना शिद्दतें सर्द हों या गर्म, उन्हें बहाना चाहिए होता है मुझसे चिपकने को। मेरा दिल, सर और रूह तक सुकून में थी कुछ देर पहले, पर तब तक चैन हराम है जब तक आप बीमार रहेंगे। अपना हाथ हटाकर नामा ने उसके माथे पर झुकते ढल के बाल हटाकर होंठ रखे, नू के सारे दर्द बांट लिए।
اور باخدا وہ آنکھیں بند کیے جب مسکرایا تو لگا اس لڑکی نے جسم کی ہر جلتی پور کو شفا بخش دی ہو۔ جی جناب، تو کیسی لگی آپ کو ایپیسوڈ؟ یقیناً پسند آئی ہوگی، اچھا سا لمبا سا تبصرہ دے دیجیے، اور ملتے ہیں ہم نیکسٹ ایپیسوڈ میں بہت ہی اسپیشل دھماکے دار۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا، بائے بائے۔